जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर सीमा और उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों आज आप देख रहे होंगे कि मैं किस पैटर्न में बैठा हूँ, ये शख्स मेरे साथ कौन है। देखिए आज मैं आया हूँ केंटकी। केंटकी यहाँ पे वेस्टर्न केंटकी यूनिवर्सिटी में एक कॉन्फ्रेंस थी, तो वहाँ पे मेरे पेपर पढ़ रहा था पाकिस्तान के फेडरलिज्म के स्ट्रक्चर के ऊपर और पाकिस्तान हाइब्रिड डेमोक्रेसी क्यों है। मेरे साथ मौजूद है डॉक्टर इमरान इकबाल। आपने लीड्स यूनिवर्सिटी से पीएचडी की हुई है, जॉन हॉपकिंस चीबा इंस्टीट्यूट जो कि जापान है वहाँ पढ़ाते रहे हैं और बहुत सारी जगहों पे पढ़ाते रहे हैं, वो तो बाद में तारफ़ होगा। लेकिन डॉक्टर साहब और मैं आज केंटकी वेस्टर्न केंटकी यूनिवर्सिटी के अंदर पेपर पढ़ने आए हुए थे। तो जैसे ही डिस्कशन हमने कंप्लीट की तो सोचा क्यों ना कोई हम पाकिस्तान के हवाले से और कोई थेरेटिकल किस्म की बात की जाए। डॉक्टर साहब सबसे पहले तो आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। जी जी मेरे साहब, थैंक यू वेरी मच। डॉक्टर इमरान इकबाल साहब, अक्सर ये बात की जाती है कि पाकिस्तान की कोई डायरेक्शन नहीं है। कहा जाता है कि पहले हम एक इस्लामिक स्टेट बने थे, फिर कहा जाता है फिर हमारे पास डिक्टेटर आ गए, फिर हमारी इस्लामिक डेमोक्रेसी की बात शुरू हो गई, फिर हमारे पास जो है वो जिहाद आ गया, एनलाइटेंड मॉडरेशन आ गया। दरअसल डॉक्टर साहब आप बताएं पाकिस्तान की डायरेक्शन रही क्या है। पाकिस्तान की 75 साल की, आज हम जब इकोनॉमिक बात करते हैं, इकोनॉमी ख़राब है, पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी है, साथ हमारे भारत जो है 75 साल बाद आज़ाद हुआ, आज वहाँ G20 की कॉन्फ्रेंसेज हो रही हैं, किस तरह वो तरक्की कर रहे हैं। तो हमारी क्या डायरेक्शन रही, हमसे क्या गलतियाँ हुई, ज़रा आप हमारे व्यूअर्स को काइंडली शेयर करें। अच्छा चीमा साहब, ये क्वेश्चन जो है ये बड़ा डिटेल एक पॉलिटिकल हिस्टोरिकल एनालिसिस डिमांड करता है कि हम बैकग्राउंड में जाएं और चीज़ों को कॉन्टेक्चुअलाइज करें कि कहाँ से हमारी डायरेक्शन चली और किस सिमत में हम लोगों ने जाना था और हम किस सिमत में चल पड़े हैं अभी। एज ऑफ नाउ जब हम बोल रहे हैं तो अभी तो मेरा नहीं ख्याल कि किसी के पास इस बात का जवाब होगा कि हमारी करंट और फ्यूचर पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और आइडियोलॉजिकल और जियोपॉलिटिकल डायरेक्शन क्या है। आखिर ये इतना ज़्यादा मैसअप कैसे हो गया पाकिस्तान और इतनी ज़्यादा अनसर्टनिटी कैसे बढ़ गई है। तो इसका इसका जो अगर हम इसको थोड़ा सा इसके जवाब के लिए अगर हम थोड़ा सा इसकी बैकग्राउंड में जाएं तो देखें, पाकिस्तान एक आज़ाद, ख़ुद मुख्तियार और एक सेपरेट मुल्क के तौर पर वजूद में आया था। हमारी हमारी कंसर्न ये थे कि हिंदू जो हैं वो मेजॉरिटी में हैं और कांग्रेस ने 1937 से 1939 तक एक बड़ा एरोगेंट और डोमिनेंट रवैया अपनाए रखा टुवर्ड्स मुस्लिम लीग, जो कि मुस्लिम लीग दे फेल्ट pretty much marginalized in the British Indian politics। वहाँ से ये आइडिया जन्म लेता है कि जी हम लोगों ने एक सेपरेट होमलैंड लेना है जहाँ पे हम लोग अपने पॉलिटिकल, अपने इकोनॉमिक, अपने सोशल, अपने रिलीजियस राइट्स को और प्रैक्टिसेस को विदाउट एनी फियर हम लोग उनको एक्सरसाइज करें और उनको अपने माशरे में इम्प्लीमेंट करके एक वेलफेयर स्टेट बनाएं। अब ये तो था वो सारे का सारा, लेकिन किसी ने भी पार्टीशन से पहले कोई भी आइडियोलॉजिकल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल प्लान नहीं दिया, कोई प्रोग्राम किसी ने नहीं दिया। जबकि कांग्रेस ने एक बड़ा डिटेल, नेहरू ने लैंड रिफॉर्म का, सोशलिस्ट एजेंडे का एक प्लान, एक ब्लूप्रिंट बना के अपनी कौम के सामने रख दिया था। हमारे पास इतना शायद टाइम ही नहीं था या इनको अभी तक ये मालूम ही नहीं था कि 1946 तक तो हम लोग वी वर रेडी टू लिव विद इन ए लूज फेडरेशन। अगर हमें 50-50% कोटा मिल जाता, जो कि नेहरू ने और वाला भाई पटेल ने हमें नहीं दिया, देन वी डिसाइडेड कि वी विल गो फॉर ए सेपरेट होमलैंड। और उसी दौरान ये सारी जितनी यूनियनिस्ट पार्टी थी या सिंध की, पंजाब की, ये उन्होंने उसी वक्त ज्वाइन की थी मुस्लिम लीग। पहले दे वर डेडली अगेंस्ट कायदे आज़म, दे वर डेडली अगेंस्ट द आइडिया ऑफ ए सेपरेट कंट्री और होमलैंड फॉर द मुस्लिम, ब्रिटिश इंडियन मुस्लिम, वो इसके खिलाफ थे। लेकिन जब लैंड रिफॉर्म की बात आई नेहरू ने, तो दे ऑल ज्वाइन द मुस्लिम लीग। ये हकीकत है, हम माने ना माने। अच्छा अब जब पाकिस्तान बन गया उसके बाद अगर हमारी कोई एक जिसको आप कह सकते हैं कि हमारी एक पॉलिटिकल और आइडियोलॉजिकल अगर कोई डायरेक्शन थी, वो थी जो कायदे आज़म का पहला एड्रेस था कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली में, जिसने उसने कहा था कि हम लोग एक
ایک ڈیموکریٹک کنٹری کے طور پر جائیں گے جہاں پہ تمام لوگ irrespective آف دیئر ریلیجیس ایفیلیشنس اور بلیف تمام لوگ ایک ایکول سٹیزن کے طور پر ٹریٹ کیے جائیں گے اور یہ ایک ویلفیئر اسٹیٹ ہوگی. اٹ واز ویری کلیئر, اس میں کوئی ایمبیگوٹی نہیں تھی. انہوں نے کہا جی ریلیجن یہ نہیں ہے کہ ریلیجن ول سیز ٹو ایگزسٹ ان پاکستان. انہوں نے کہا تھا یہ پرسنل میٹر بنے گا, یہ اسٹیٹ کا مسئلہ نہیں ہوگا. اسٹیٹ اس کی بیس کے اوپر کسی کو ڈسکریمنیٹ نہیں کرے گی, کسی کو ٹریٹ نہیں کرے گی, کسی کو پریفریبل ٹریٹمنٹ نہیں ملیں گی. لیکن مزے کی بات دیکھیں کہ ہماری سیلیبس میں سے, ہمارے پبلک ڈسکورس میں سے, ہمارے گورنمنٹ کا جو اسٹیٹ نیریٹو ہے اس میں سے اس ایڈریس کو انہوں نے, جو رولنگ ایلیٹ ہے, انہوں نے ایکسپنج کر دیا بالکل. اس کو انہوں نے آگے آنے نہیں دیا. اب اس کو کیوں آگے نہیں آنے دیا؟ جی اس کی مین وجہ یہ تھی کہ اگر آپ تھوڑی سی ہسٹری پڑھیں جی کہ جو ہماری پاور ایلیٹ تھی یا رولنگ ایلیٹ تھی اس وقت, وہ تھی فیوڈلز, وہ تھی بیوروکریسی اور وہ تھی ملٹری. یہ تین بیسیکلی ڈومیننٹ کلاس تھی, اور ان میں سے بھی بیوروکریسی اور ملٹری جو تھی وہ سب سے زیادہ ڈومیننٹ تھی. فیوڈلز ور پلئنگ اے سیکنڈ فیڈل رول. اب گورنر جنرل غلام محمد وہ ایک بیوروکریٹ تھا, ٹھیک ہے, اور بڑا ہی ایروگنٹ بیوروکریٹ تھا. سکندر مرزا ریٹائرڈ ملٹری آفیسر تھا برٹش راج سے, ٹھیک ہے. اس کے بعد ایوب خان جو بھی ملٹری تھا, ملٹری سے بلونگ کرتا تھا. اب یہ اسٹیل فریم اس کو کہتے تھے برٹش راج میں, ملٹری بیوروکریسی جو تھی یہ اسٹیل فریم تھی برٹش راج کی. اور یہ جو پارٹ ہمیں ملا, حصہ ہمیں ملا تھا پاکستان کا, یہاں پہ پولیٹیکل کلچر اس طرح پروان نہیں چڑھا جس طرح کے مین انڈیا میں, جیسے کہ یو پی میں یا دوسرے اس کے صوبے جہاں پہ وہاں یہ بیسیکلی سے ہم کہتے تھے یہ ایڈمنسٹریٹو یونٹس ہیں. خاص طور پہ کے پی کے اس وقت ہم لوگ اس کو فرنٹیئر پروونس کہتے تھے. تو یہ برٹش جو ڈیفینس پالیسی تھی نا, یہ اس کا جیسے ہمیں کہتے ہیں کہ فرنٹ لائن اس کا یہ ایریا تھا, سارے کا سارا تھا اگینسٹ دا رشینز اینڈ دا چائنیز ایٹسیٹرا. اینی وے انہوں نے یہ پارٹ کو انہوں نے پراپر طریقے سے انکارپوریٹ ہی نہیں کیا اپنے پولیٹیکل کلچر میں. یہاں پہ پولیٹیکل کلچر پروان ہی نہیں چڑھ سکا. پولیٹیکل پارٹیز یہاں پہ مڈل کلاس اور لوور مڈل کلاسز تک اپنی روٹ ہی نہیں بنا سکی. تو ایک تو یہ سب سے بڑا تھا. تو یہ چاہتے تھے کہ ہم اس خطے کو بیوروکریسی اور ملٹری ہی ایڈمنسٹر کرے, رول کرے اور ایڈمنسٹر کرے, گورن نہیں کرے گی اس کو, پبلک ریپرزنٹیشن نہیں ہوگی. یہی ان کی بدنیتی تھی کہ انہوں نے الیکشن نہیں کروائے اور انہوں نے کانسٹیٹیوشن نہیں بننے دیا پاکستان کا. دے کیپٹ ڈیلیئنگ الیکشنز بیکاز الیکشنز مین دا پبلک ریپرزنٹیٹیو اسپیشلی فرام دا ایسٹ پاکستان, وہ مڈل کلاس سے زیادہ سے زیادہ. تو یہ اس کو ڈیلے کرتے رہے اپنی پاور کو مینٹین کرنے کے لیے. اس کے بعد لیکن ان کی یہ پرابلم تھی چیمہ صاحب کہ ان کے پاس پولیٹیکل لیجیٹیمیسی نہیں تھی اور ان کے پاس پولیٹیکل کنسنسس نہیں تھا. اب اس کو تو انہوں نے کہیں نہ کہیں سے ڈرا کرنا تھا. اس کے لیے اب انہیں پیسے بھی چاہیے تھے اور ملٹری سپورٹ بھی چاہیے تھی. اس وقت صرف ایک ہی کنٹری دنیا میں انٹیکٹ تھی, بچی ہوئی تھی, پاورفل تھی, وہ تھی یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ. رشیا واز ان روئن, یورپ واز ان روئن, ٹھیک ہے, اور چائنا میں تو سول وار چل رہی تھی. کوئی ایسا ملک نہیں تھا جو ان کو پیسے دیتا, اسلحہ دیتا تاکہ یہ اپنی عوام کو بتا سکتے کہ دیکھیں ہم ملک کو سٹیبل کر رہے ہیں. انہوں نے پھر اس وقت ہماری پہلی آئیڈیالوجی کنسٹرکٹ کی, انہوں نے نام دیا اسلامک ڈیموکریسی, جو کہ 1950s اور ارلی 60s تک چلتی ہے. یہ اسلامک ڈیموکریسی کا جب انہوں نے یہ نام دیا ہے, پاکستان ایک اسلامک ڈیموکریسی ہے. بیسیکلی میں اس کو اس طرح لیتا ہوں کہ یہ تھی اسموک اسکرین, ٹھیک ہے, ایک فساد کہہ لیں, ایک اسموک اسکرین تھی, ایک ڈیکوائے تھا. انہوں نے پھر جب وہ کنسٹرکٹ کیا, اور یہ اگین اس کے پیچھے ان کی یہ نیت نہیں تھی کہ ہم نے اسلامک ڈیموکریسی کے جو پرنسپل ہیں ان کے مطابق اپنے معاشرے کو آرگنائز کرنا ہے, ٹھیک ہے, ان کو ڈسپلن کرنا ہے, ان کو ایک ڈائریکشن دینی ہے. اس کے پیچھے ان کا ایک سول آبجیکٹیو تھا کہ ہم نے جو نئی گریٹ گیم آ رہی تھی سامنے سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد بٹوین دا سوویت یونین اینڈ دا امریکن اینڈ اینگلو امریکن ورلڈ کے درمیان, انہوں نے اس کو بھانپ لیا تھا اور انہوں نے یہ اسلامک ڈیموکریسی بنائی, پھر انکلوڈنگ لیاقت علی خان, پھر بعد میں سکندر مرزا, پھر ایوب خان. انہوں نے پھر اس کو پروپوگیٹ کرنا شروع کر دیا تھا فور دا امریکن آڈینس, ان کے لیے پروپوگیٹ کرنا شروع کر دیا تھا. دیکھیں ہم ایک ڈیموکریٹک اسٹیٹ ہیں, اور نہ کہ ڈیموکریٹک ہیں بلکہ اسلامک اسٹیٹ ہیں, اور یہ جو دونوں ہمارے کلر ہیں یہ بڑے اسٹرانگلی اینٹائی کمیونسٹ ہیں, تو ہم آپ کے نیچرل آلائز ہیں, اور ہم
चाइनीज कम्युनिज्म को और सोवियत कम्युनिज्म को एक डार्क फोर्सेस के तौर पर एशिया में देखते हैं, एंड वी इनहेरेंटली आर इननेटली एंड इनहेरेंटली एंटी कम्युनिस्ट हैं, तो वी आर गोइंग टू बेसिकली प्ले ए फ्रंट लाइन स्टेट रोल इन योर कोल्ड वॉर अगेंस्ट द सोवियत यूनियन, हम कंटेन करेंगे। ये उनको कन्विंस करते रहे, फाइनली दे गॉट कन्विंस, वो उनके अपने वेस्टेड इंटरेस्ट थे। फिर उसके बाद हमने सीटो सेंटो ज्वाइन कर लिया, फिर हमें यू नो वी स्टार्टेड रिसीविंग ह्यूज इकोनॉमिक एंड मिलिट्री सपोर्ट। ये बड़े खुश हो गए, ये समझे थे कि ये जो सोवियत यूनियन और चाइनीज़ है ना, ये एक मोनोलिथिक, एक सिंगल ब्लॉक है, ये एक है। एक तो ये था इनको, ये कभी टूट नहीं सकते। दूसरा इनको ये भी था कि नेहरू जो है वो तो अब चला गया उनकी गोद में, सोवियत यूनियन चाइनीज़ की, तो ये तो ट्रिपल अलायंस हो गया है, जो सबसे बड़ी थ्रेट थी बेसिकली एंग्लो अमेरिकन के लिए। लेकिन कुछ उसके बाद कुछ इवेंट ऐसे होते हैं कि पहले तो आता है चाइनीज सोवियत का स्प्लिट आता है 1959 में, कि क्रूशेव और इनके दरमियान आपस में जो मोज़ेतुंग के इनके बड़े स्ट्रॉन्ग डिफरेंसेस आ जाते हैं। फिर इनकी बॉर्डर वॉर भी होती है एक लिमिटेड। एक तो ये उसने ये तोड़ दिया, ये मिथ तोड़ दी कि ये मोनोलिथिक ब्लॉक है कम्युनिज्म, ठीक है। दूसरा इंडिया चाइना वॉर, सबसे बड़ा जो फैक्टर आता है सीटो सेंटो की इरेलीवेंस के हवाले से, वो है इंडिया चाइना की बॉर्डर वॉर 1962 की। तो नेहरू स्टार्टेड बैगिंग अमेरिकन को, फिर वही नेहरू जो उनको क्रिटिसाइज करता था उसने इडियोलॉजाइज करना शुरू कर दिया, उसने प्रेज करना अमेरिकन, यू आर फ्री पीपल, यू फाइट फॉर द डेमोक्रेसी एंड यू नो वी नीड योर हेल्प। अब ये जब तीनों चीजें खत्म हो गई, इनका तीनों का अलायंस आपस में खत्म हो गया, एक फॉर्मल और इनफॉर्मल अलायंस जो था, तो द अमेरिकन स्टार्टेड टू डिसएंगेज फ्रॉम द साउथ एशियन जियोपॉलिटिक्स बेसिकली। उसके साथ ही आपने देखा होगा एक और डेवलपमेंट होती है, वो है दतां। वो 1962 में जब क्यूबन मिसाइल क्राइसिस होता है, नॉर्मलाइजेशन शुरू हो जाता है, अमेरिकन सोवियत पीसफुल कोएग्जिस्टेंस जिसे हम कहते हैं। अब इसने मजीद इस चीज की जरूरत को कम कर दिया कि यूएस जो है वो स्ट्रॉन्ग मिलिट्री अलायंसेस बनाए इन ऑर्डर टू कंटेन द सोवियत यूनियन। अब जो जिसे हम कहते हैं ना कि द लास्ट स्ट्रॉ जो था, दैट ब्रोक द कैमल बैक, वो था 1965 की वॉर बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान। अब पाकिस्तान ने तो वो लॉन्च किया ऑपरेशन जिब्राल्टर, ठीक है, लेकिन अमेरिकन ने बजाय इसके कि अमेरिकन पाकिस्तान को सपोर्ट करते, उन्होंने बेसिकली दोनों कंट्रीज को इक्वली ट्रीट करके दोनों के ऊपर मिलिट्री इकोनॉमिक सैंक्शंस लगा। अब ये जो थी यू का रजीम, इन्होंने ये कंप्लेन करनी शुरू कर दी कि आपने हमारे साथ ज्यादती की है, ठीक है ना, यू आर बीइंग अनफेयर, हम तुम्हारे सीटो सेंटो के अलाइज हैं और तुम हमारे ऊपर पाबंदी लगा रहे हो, यू नो, अगेंस्ट इंडिया। तो अमेरिकन ने इनको फिर जवाब दिया था कि वी आर योर अलाइज नॉट अगेंस्ट डेमोक्रेसी इंडिया, वी आर योर अलाइज अगेंस्ट सोवियत एंड द चाइनीज कम्युनिज्म। अब इनके पास कोई इसका जवाब नहीं था। फिर वो हमारी जंग कंक्लूसिव तो हुई नहीं। उस जंग से अब जब बाहर निकले हैं ना, तो उस जंग 92 से लेके 95 तक हमें बड़े अच्छे अच्छे सिग्नल आना शुरू हो गए थे चाइनीज की तरफ से। लेकिन अब हम ये सोच रहे थे कि यार चाइना के साथ अगर हमने दोस्ती ज्यादा बढ़ा ली, तो हमने तो पूरी आइडियोलॉजी अपनी उसी के हवाले से कंस्ट्रक्ट की थी कि हमने चाइनीज कम्युनिज्म को और सोवियत कम्युनिज्म को कंटेन करना है। अब वो कहाँ जाए, वो तो अनटेनेबल हो जाएगी, उसको तो हम लोग जस्टिफाई नहीं कर सकते। ये हालात पैदा होते चले गए। उसके बाद फिर मिडल ईस्ट में कुछ डेवलपमेंट होती हैं, ये जो नेशनलिस्ट आते हैं मिडल ईस्ट में, यू नो। फिर ये भुट्टो आता है, और भुट्टो आके कहता है जी हम इस्लामिक डेमोक्रेसी नहीं है, हम इस्लामिक सोशलिस्ट कंट्री, हम हमारी आइडियोलॉजी है वो इस्लामिक सोशलिज्म है। ये हमारी सेकंड आइडियोलॉजी थी। अब क्या ये भी कंस्ट्रक्ट की गई, मैन्युफैक्चर की गई? तो इस्लामिक डेमोक्रेसी से इस्लामिक सोशलिज्म पे हम पहुंच गए हैं। अब क्या क्वेश्चन यहाँ पे ये बनता है कि क्या भुट्टो की जो आइडियोलॉजी थी, क्या उसके पीछे उसकी थी कोई उसकी ड्राइव के वो अपने मुआशरे को एक खास प्रिंसिपल्स के ऊपर ऑर्गेनाइज करे, सोसाइटी को, इकोनॉमी को, यू नो, पॉलिटिक्स को, कुछ असूलों के ऊपर। आइडियोलॉजी का मतलब क्या होता है? सेट ऑफ बिलीव्स हैं जो आपको डायरेक्शन देते हैं, ठीक है। वो किसी हद तक थी, लेकिन वो भी फ्यूडल था अंदर से। वो 2 साल उसने उसको बेचा, लेकिन वो आइडियोलॉजी बेसिकली उसने यूज की इन ऑर्डर टू जस्टिफाई पाकिस्तान ग्रोइंग मिलिट्री एंड पॉलिटिकल फ्रेंडशिप और अलायंस विद द चाइनीज। ये चलता है अब पूरी 70s में, हम इसको लेके चलते हैं।
बिल्कुल सही। इस आइडिया, फिर वो बायलैटरल, भुट्टो का बायलैटरलिज्म भी इस हवाले से वो जस्टिफाई कर रहा था। अच्छा, अब प्रो नेशनलिस्ट जो अरब से, उनके साथ भी ये अपने ताल्लुकात बेहतर बना, कजाफी हो गया ना, या ये नेशनलिस्ट आ गए, सोशलिस्ट आ गए। बिल्कुल सही। अब भुट्टो का जब पीरियड खत्म होता है तो उससे पहले भी कुछ डेवलपमेंट होती है। बिल्कुल सही। अब वहाँ पे राइट विंग मिडल ईस्ट में जन्म लेना शुरू करते हैं। अब सोवियत यूनियन और यूनाइटेड स्टेट्स के दरमियान जो दतान था वो ब्रेकअप होना शुरू हो जाता है, ठीक है। बल्कि अब चाइनीज और अमेरिकन के दरमियान एक फ्रेंडशिप का माहौल बनना शुरू हो जाता ऐसे है। ही। अब यहाँ पे ना तो इस्लामिक सोशलिज्म काम आ रहा था। अच्छा, फिर इवेंचुअली जब जिया ने टेक ओवर किया, अब जिया ने टेक ओवर करने के बाद उसके पास अगेन लेजिटिमेसी नहीं थी, पॉलिटिकल कंसेंसस नहीं था। वो तो इसीलिए 90 दिन का वादा कर रहा था। उसे मालूम था कि आई कैन नॉट रन दिस कंट्री, मेरे पास ना पैसा है, ना मेरे पास डिप्लोमेटिक सपोर्ट है, ना लेजिटिमेसी है। तो उसने सबसे पहले तो ये काम किया, इनिशियली उसने ये किया कि इस्लामाइजेशन, पाकिस्तान की आइडियोलॉजी, पाकिस्तान एक प्योरिटेनिकल स्टेट है, ये प्योर इस्लामिक स्टेट शरीयत के तौर पर बना था, इसी के तौर पर चलेगा। ये उसने क्यों किया था पहले इसके पीछे दो वजूहात है। एक तो उसने दोनों पिछली आइडियोलॉजी को निगेट करना था कि ना, और उसने किया, ओपनली किया, नीदर वी आर इस्लामिक डेमोक्रेसी नॉर इस्लामिक सोशलिज्म, इनका कोई पाकिस्तान से ताल्लुक नहीं है, हम तो प्योर इस्लामिक स्टेट है। अच्छा, ये इसने क्यों किया? क्योंकि इसने अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी पाकिस्तान में क्रिएट करनी थी। यस। वो दो कॉन्स्टिट्यूएंसी के साथ चला अपने पूरे रिजीम में, आपने देखा होगा अपने पूरे उसमें फेज में या पीरियड में। एक कॉन्स्टिट्यूएंसी उसने बनाई मजहबी जमातों की, जमात इस्लामी, यस। ठीक हो गया। दूसरी उसने कॉन्स्टिट्यूएंसी अपने साथ मिलानी थी मिलिट्री, यस। और मिलिट्री अब डोमिनेट कर रही थी ब्यूरोक्रेसी को भी। अच्छा, इसने इस्लामाइजेशन का प्रोसेस स्टार्ट किया, और ये सारे वही कवानीन हैं जो तालिबान इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं। शराब पीने वाले को 80 कोड़े, चोर के हाथ काटेंगे, ये आपके हदूद ऑर्डिनेंस में सारे हैं, ठीक है ना। एडल्ट्री जो है उसकी सजा डेथ बाय स्टोनिंग, ये वो सारी तालिबान की आपको नजर आएगी एक ना फिलोसफीज में। ये इसने इंट्रोड्यूस किया, ये इसने रिलीजियस पार्टीज को खुश कर दिया, अपने साथ में ला लिया। लेकिन मिलिट्री के भी कंसर्न थे कि जनाब हमें तो चाहिए असला, वो कहां से आएगा? अब ये सबसे बड़ा चैलेंज था, और ये बहुत मुश्किल था इसका सरवाइव करना। इसका अपना इंस्टीट्यूशन इसको निकाल देता, जैसे मुशर्रफ को निकाला जब उसकी इस्तेमाल खत्म हो गया, जैसे यहिया को निकाला था जब ही वाज नो मोर यूजफुल, जैसे अय्यूब को इन्होंने कहा था कि जाएं सब घर जाएं, ठीक हो गया ना। वो इंस्टीट्यूशन स्ट्रॉन्ग है, वो ये इंडिविजुअल्स को कुछ नहीं समझता, वो निकाल देते हैं, डिस्कार्ड कर देते हैं। एनीवे, वो एक अलग टॉपिक है, उस पर कभी बात में करें। अब इसने चीमा साहब जिया ने ही केप्ट वेटिंग बेसिकली। फिर वही आ गया कि कहीं ना कहीं से इनकी वो कोइंसिडेंस होता है कि इनको कोई ना कोई हेल्प आ जाती है। 9/11 टुक प्लेस, नो सॉरी, सोवियत यूनियन इन्वेडेड अफगानिस्तान। वही जिया जिसके ऊपर ये कैरिकेचर बना रहे थे, जिसको दे वर मेकिंग फन ऑफ जनरल जिया, क्रिटिसाइजिंग हिम, कंडेमिंग हिम, ही बिकेम द डार्लिंग ऑफ द वेस्ट। फिर इसने वहां पे कंस्ट्रक्ट की यही अपनी इस्लामिक आइडियोलॉजी, तो इसी से उसने कंस्ट्रक्ट की द आइडियोलॉजी ऑफ जहाद। ये इसने कंस्ट्रक्ट की इनटू पाकिस्तान स्ट्रेटेजिक एनवायरनमेंट। वो करके फिर इसने इन्वोक किया ग्रेट गेम का नैरेटिव दोबारा कि जी ये वार्म वाटर पे आना चाहते हैं, तो अमेरिकन को बताया कि आई एम योर मैन, आई एम गोइंग टू कंटेन द। हालांकि सोवियत यूनियन के कोई डिजाइन नहीं थे वार्म वाटर तक आने के, उनके वो सिर्फ अफगानिस्तान में अपना उनका जो रिजीम था उसको वो स्टेबलाइज करना चाहते थे। तो फिर जनाब जनरल जिया साहब को फिर असला भी मिला, फिर इसने इस तरह अपनी जो मिलिट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी है ना उसको भी पक्का कर लिया। ये दो कॉन्स्टिट्यूएंसी के ऊपर वो चलता है 88 तक, मेरा ख्याल 87-88 तक। उसके बाद इसका जब त्यारा क्रैश होता है, अब वो भी एक मिस्ट्री है, किसने करवाया। कोई इंटरनल भी था उसमें शामिल था, अगर कोई एक्सटर्नल भी शामिल था, ये अभी तक कुछ सॉर्ट आउट तो हुआ नहीं। लेकिन अब उसका यूजेज खत्म हो चुका था, अमेरिकन अब दबाव डाल रहे थे पाकिस्तान के ऊपर। नाउ इट्स ओवर, कोल्ड वॉर has come to an end, Soviet Union have withdrawn, we want you to let the Benazir Bhutto come to Pakistan and hold elections and let her run the Pakistan। ज़िया ने नहीं उसको करने देना था। अब मिलिट्री का ये इंटरेस्ट में था कि हम इंस्टीट्यूशन को ये मालूम था कि हम अमेरिकन को नाराज नहीं कर सकते। यस। ज़िया वाज गॉन। उसके बाद फिर हमारी डेमोक्रेसी आ गई, क्योंकि नाउ अमेरिकन वांटेड टू हैव ए डेमोक्रेसी। अब ये डेमोक्रेसी चलती है, फिर वो आपको मालूम है म्यूजिकल चेयर चलती है, नवाशी वर्सेस ब्ला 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 ब्ला, चलते चलते उसके बाद जनाब ये जब उकता जाते हैं, तंग आ जाते हैं ये डेमोक्रेट से, क्योंकि डेमोक्रेट्स तो नहीं है ना, ये भी बेसिकली फ्यूडल है, इंडस्ट्रियलिस्ट हैं। अब मिलिट्री जब इनसे तंग आ जाती है, क्योंकि इन्होंने मेस क्रिएट किया हुआ था, तो मुशर्रफ साहब ही टुक ओवर पावर। अब मुशर्रफ एक ऐसा था कि जिसके पास कोई आइडियोलॉजिकल फ्रेम नहीं था पाकिस्तान को चलाने के लिए, और उसे समझ नहीं आ रही थी कि मैं क्या करूं। इन द बिगिनिंग ही हैड एब्सोल्युटली नो आइडिया क्या होता है। अच्छा, 9/11 हो जाए,
دیکھیں کلنٹن نے اس کے ساتھ ہاتھ ملانے سے انکار کر دیا تھا پبلکلی، بل کلنٹن نے، اور 5 گھنٹے کے لیے تھا، لیکن اس کے بعد آپ دیکھیں وہ بش اس کے ساتھ وائٹ ہاؤس میں، پینٹاگون، ساری جگہ پہ اس کو ویلکم ہو رہا ہے. ہی بیکیم اگین another darling of the west. وہ 9/11 سارا چلتا ہے. لیکن پرابلم یہ ہوئی ہے جب دیکھیں لوگ حیران اس بات پہ نہیں ہوئے تھے کہ اس نے اپنی ہی پراکسی وار کے خلاف چلا گیا طالبان، کیونکہ ہماری پراکسی تھی، وہ برین چائلڈ تھے، ہم ان کو اسپانسر کرتے تھے، سپورٹ کرتے تھے. وہ بائی دا وے آدھے تو پاکستانی تھے طالبان. لوگوں کو اس بات پہ حیرانی نہیں ہوئی کیونکہ لوگوں کو معلوم تھا یار سپر پاور سے متھا نہیں لے سکتے ہمیں اپنے اسٹریٹجک ایسٹس کو بھی سیو کرنا ہے، کشمیری کاز کو بھی سیو کرنا ہے، ہمیں اکانومی کو بھی بچانا ہے. یہ تو ہمیں سمجھ آ گئی. گو کہ لوگوں میں غصہ تھا کہ یار اس نے کیا یہ یو ٹرن لی ہے اپنے ہی طالبان کے خلاف، اور وہ ناردرن الائنس کے ساتھ تو ہماری ایک ہسٹوریکل رائولری چلتی نا، وہ تو پرو انڈین پروکسی تھی وہاں پہ ایسے ہمارا. اچھا جی یہ ہوا ہے کہ اب اس کو سمجھ نہیں آ رہی میں نے کیا کرنا ہے یار، اس کو کیسے جسٹیفائی کروں. اور اس کے اوپر آپ کو پتا ہے سوئسائڈ اٹیمپٹ بھی ہوئی تھی. یس He was that close to be assassinated, basically to get assassinated. اب اس نے لوگوں کو اس بات پہ حیرانگی کی، لیکن لوگوں کو سب سے زیادہ انکلوڈنگ مائی سیلف جو حیرانگی ہوئی تھی کہ ایک دن اچانک اس نے کہا جی ہماری آئیڈیالوجی جو ہے وہ انلائٹن ماڈریشن ہے. آپ نے 20 سال اس قوم کو ہیمر ان کی ہے کہ ہم لوگ اسلامک آئیڈیالوجی، ہم جہاد ہمارا راستہ، جہاد فی سبیل اللہ. آپ نے برین واشنگ کی ہے 20-25 سال آپ نے اس قوم کو اسلام، اور اچانک آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم انلائٹن ماڈریشن ہے. اور ہم مشرف نے کہا ہے کہ ہمارا کوئی مقصد تعلق نہیں ہے کہ ہم اسلام کو بچاتے پڑھیں انٹرنیشنلی. یہ آئیڈیالوجی اس کی اتنی سٹرینج تھی کہ لوگوں کو لٹرلی آج تک کسی کو سمجھ نہیں آئی. اور یہ کیوں اس نے بنائی تھی اگین to make Americans happy and to tell them look I'm a moderate, I'm against jihad اور دہشت گرد ہیں سارے ان کی لڑائی میں. تو یہ اس کے بعد پھر مشرف کے جانے کے بعد ہمیں سمجھ ہی نہیں آئی تھی کیا اب تو کوئی آئیڈیالوجی کا نام، کوئی ڈائریکشن. پھر ہمیں چورن ایک اور بیچا گیا، ٹھیک ہے. حالانکہ میں عمران خان کو لیسر ایول کنسیڈر کرتا ہوں ایز کمپیئر ٹو زرداری یا نواشی فیملی، لیکن اب اس نے کیا چورن بیچنا شروع کیا، اس نے ایک اور نئی آئیڈیالوجی ریاست مدینہ کی شروع کر دی. یہ ریٹرک ہے نا، وہ ریٹرک بیچ رہا ہے. اور بھائی جان ریاست مدینہ تم نے پرویز لائی کو ساتھ ملا کے کرنا ہے. تم نے اب میں کس کا نام لوں، آپ کو معلوم ہے آدھے تو اس کی جماعت میں ٹرن کوٹس ہیں، آدھے لوٹے وہ بھاگ نہیں گئے اس کے ساتھ. ان لوگوں کے ساتھ مل کے تم نے ریاست مدینہ بنانی تھی. کون سی ریاست ہے؟ صرف یہ ریٹرک کے طور پر بیچ رہے تھے جیسے کہ وہ اس کے. حالانکہ میں اگین کہہ رہا ہوں کہ آئی اسٹل پریفر عمران خان اوور زرداری، بلاول اور نواز شریف وغیرہ. لیکن اگین یہ لوگ پاکستان کی آئیڈیالوجیکل ساکھ جو بھی ہے نا، انہوں نے اس کو مل کے تباہ کر دی ہے. اب یہ وقت آ گیا کہ ہمارے پاس کوئی ڈائریکشن نہیں ہے. وی آر رننگ ان آل ڈائریکشنز. ڈاکٹر صاحب یہ بڑا اہم سوال ہے. میں نے آپ کو بالکل انٹرپٹڈ 20-22 منٹ دیے تاکہ آپ ہمیں بتائیں کہ ہم اسلامک ڈیموکریسی سے اسلامک سوشلزم اور پھر ہم جہاد اور پھر انلائٹنڈ ماڈریشن اور پھر ریاست مدینہ پہ جو ریاست مدینہ پہ پہنچے ہیں. یہ ساڑھا نہ ہوں کہ پھر سانو سمجھ نہیں، نہ ہماری لیڈرشپ کو پتہ ہے نہ اور ہمیں پتہ ہے کیا ہے. ڈاکٹر صاحب جدھر ہم ابھی پہنچ گئے ہیں، ابھی دیکھیے ادھر ویسٹرن کینٹکی یونیورسٹی میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں. پہلے تو ان کا بہت شکریہ کہ انہوں نے ہمارے پیپرز ایکسیپٹ کیے اور ہم یہاں پہ پیپرز پڑھے. یہاں پہ بڑے پورے اکراس امریکہ لوگ آئے ہوئے ہیں، کینٹکی سے بھی لوگ آئے ہوئے ہیں، اور بڑا اچھا جو کانفرنس ہوئی ہے. یہ یونیورسٹی جہاں پہ ہم بیٹھے ہوئے یہ 1936 کی بنی ہوئی ہے. 36 100 سال ٹھیک ہے، یعنی کہ جس یونیورسٹی میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں یہ 1936 میں یہ یونیورسٹی بنی. اور اس وقت آپ جب ہم وہ ایلیویٹر پہ اوپر آ رہے تھے تو آپ نے کہا تب تک آئیڈیا پاکستان بھی نہیں تھا پتہ ہمیں کیا ہے. تو مطلب دیکھیں 100 سال پہلے یہ کدھر پہنچے ہوئے تھے. جس بلڈنگ میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں یہ انہوں نے کتنی محنتیں کی ہیں، کیا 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 ہے. ڈاکٹر صاحب آج ان کو تو پتہ ہماری ڈائریکشن کیا ہے. انہوں نے کٹنا ہو مارنا ہو جو مرضی، ان کو پتہ ہے ہماری کیا ڈائریکشن ہے. ایٹ لیسٹ جو بھی پریزیڈنٹ آتا ہے وہ لگا ہوا ہے. ساتھ ہمارے انڈیا کو بھی پتہ چل گیا ہے کہ ڈائریکشن کیا لینی ہے. ہم کیا آپ جو اویلیبل پولیٹیکل کلاس ہے، اویلیبل ملٹری کی کلاس ہے، اویلیبل انٹیلیجنسیا جو اس ملک کے اندر پاکستان کے اندر ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ اکثر بات کی جاتی ہے کہ نیا سوشل کانٹریکٹ ہونا چاہیے. کیا ہم کوئی نئی ڈائریکشن تلاش کر سکتے رہیں گے یا جی جناب جڑا نا جنہوں کہتے ہیں پانی جو مچھیاں پھڑتے رہو گے؟ دیکھیں چیمہ صاحب، حسن نثار کو میں کبھی کبھی سنتا ہوں، پچھلا ایک اس کا اچھا تھا ویلاگ، اس میں اس نے بتایا تھا کہ اب تم نے 70 سال تم لوگوں نے تعلیم نہیں دی، اب تم لوگوں سے یہ ایکسپیکٹ کرتے ہو کہ وہ گاڑی صحیح چلائیں، کوڑا نہ گلی میں پھینکیں. دیکھیں میں آپ کو یہ اپنے بڑا خوبصورت سوال، بہت ہی ریلیونٹ سوال ہے.
دیکھیں آپ 10 سوشل کانٹریکٹ کر لیں, لوگ اپنی لین میں گاڑی نہیں چلائیں گے. آپ 10 سوشل کانٹریکٹ کر لیں, رشوت جو ہے وہ اتنی رچ بچ گئی ہے ہمارے معاشرے میں. ایک گورے لفظ یوز کرتے ہیں اینومی, اس کا مطلب ہوتا ہے دا لیک آف مورل اینڈ ایتھیکل اسٹینڈرڈس. ہم اس کا اتنی برے طریقے سے شکار ہو چکے ہیں جس کو کوئی حد نہیں ہے. دیکھیں آپ سوشل کانٹریکٹ کر کے آپ کا کچھ نہیں, اگر انہوں نے اس ملک کو بچانا ہے اور یہ 22-25 کروڑ عوام کو انہوں نے سویلائزڈ بنانا ہے, اس کا ایک ہی طریقہ ہے. اور مجھے نہیں معلوم, یہ ساؤنڈس ویری ویگ اینڈ یو نو ساؤنڈس ویری آئیڈیل, لیکن یہ آئیڈیل ویگ نہیں ہے. میں جاپان میں 3-4 سال رہا ہوں. دیکھیں وہ اپنے پریپ کے بچے کو تربیت دینا شروع کرتے ہیں. جاپان میں آپ اگر پوچھیں جاپانیوں کا سب سے بڑا کنسرن اور سب سے زیادہ توجہ کس چیز شعبے پہ ہوتی ہے, میں آپ کو 100% گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں, میں نے خود آبزرو کیا, میرا اپنا بیٹا جاپنیز اسکول میں جاتا رہا ہے. وہ ان کی سب سے زیادہ توجہ ہوتی ہے پریپ کے بچوں پہ, نرسری کے بچوں پہ. ان کو یہ سکھاتے ہیں کہ آپ نے اپنے برتن کیسے دھونے ہیں, خود دھوتے ہیں بچے اسکول میں, جوتے کیسے رکھنے ہیں, ٹھیک ہے نا, مطلب پورا مینرزم ان کو سکھایا جاتا ہے. یار وہ جب پریپ سے نکلتے ہیں نا, اپنے ارلی جو ان کی پرائمری اسکولنگ ہوتی ہے, اسے جب نکلتے ہیں نا, وہ سویلائزڈ ہو چکے ہوتے ہیں. اس کے بعد صرف انہوں نے اس سویلائزڈ سوسائٹی میں پارٹیسپیٹ کرنا ہوتا ہے. they don't need any more patronizations or disciplining. وہ ایک 70% civilized انسان کے طور پر سامنے آ چکے ہوتے ہیں. آپ کو یہاں سے چینج کرنا پڑے گا. آپ سب سے بڑا یہ دھوکہ دیتے ہیں آپ کے جو میرے بھی اور آپ کے بھی جو یہ حکمران ہیں, یہ لیڈ طبقہ ہے, یہ سب سے بڑا ہمیں دھوکہ یہ دے رہے ہیں, سب سے بڑا گناہ یہ کر رہے ہیں, سب سے بڑا ظلم یہ کر رہے ہیں. ان میں سے کسی کی بھی توجہ اسکول پہ نہیں ہے, بچوں پہ نہیں ہے. یہ قومیں امریکہ کی, جاپان کی, انگلینڈ کی, یہ اپنے بچوں کو اپنی ہتھیلیوں پہ رکھ کے پالتے ہیں, اپنی آنکھوں پہ رکھ کے پالتے ہیں. یہ اتنی ان کی قدر کرتے ہیں, یہ اتنی ان کی توجہ. ہمارے بچوں کے ساتھ اسکولوں میں مدرسوں میں جو ہوتا ہے کیا ہمیں نہیں پتا؟ یہ اصلی ایشو یہ ہے. اس کے لیے چیمہ صاحب آپ کو ایک جنریشن لگے گی, بہت ہی منیمم ایک جنریشن تک ان کے پورے ریسورسز بچوں کی پریپ کے اوپر نہ, جب تک نہ, میں کالج کی یونیورسٹی کی بات نہیں کر رہا, وہ تو جعلی ڈگریاں دے رہے نا وہاں پہ. آپ پیسے دیں, اپنی پی ایچ ڈی لکھوا لیں کسی سے. You name any university in Pakistan and literally I know somebody who can tell you a story. پیسے دیں, جن کے پاس ٹائم نہیں ہے یا جن کے پاس پاور ہے وہ دیتے ہیں, 2-3 لاکھ روپیہ دیتے ہیں, اپنی پی ایچ ڈی کا تھیسس کسی سے لکھوا لیتے ہیں, وہ ڈاکٹر بن گئے, وہ میجر بھی ڈاکٹر بن رہے ہیں, بیوروکریٹ بھی ڈاکٹر بن رہے ہیں, پولیٹیشین بھی بن رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. اللہ جنت نصیب کرے اس کو. لاہور کا پیپلز پارٹی کا کیا نام تھا میں بھول گیا, ایک لیڈر تھا, جہانگیر بدر نے پی ایچ ڈی اب آپ نے مثال قائم کرنی ہے پوری دنیا میں. پی ایچ ڈی کے حوالے سے آپ نے ایک مثال پیدا کرنی ہے, اور وہ مجھے لگتا ہے وہ بھی جلدی ہو جائے گی. راجہ ریاض کو بھی پی ایچ ڈی کروا دی جائے گی. ڈاکٹر صاحب بالکل صحیح بات کہہ رہے ہیں. یہ دوستو یہ آبویسلی آج ڈاکٹر عمران اقبال جو کہ ان کا بڑا تجربہ ہے پڑھانے کا, ریسرچ کا, اور لنڈن میں بھی پڑھتے رہے ہیں, امریکہ میں بھی کام کرتے رہے ہیں, جاپان میں بھی کام کرتے رہے ہیں, پاکستان میں بھی پڑھاتے رہے ہیں. تو آج اتفاق سے ہم اس یونیورسٹی میں اکٹھے ہو گئے, تو ہم نے سوچا کیوں نہ پاکستان کے جو ڈائریکشن کے حوالے سے بات کی جائے, اور ان کی پریزنٹیشن بہت اچھی تھی, تو میں نے سوچا انہی سے آج ریکویسٹ کی جائے کہ ہمیں بتائیں کہ یہ جو ڈائریکشن کا مسئلہ ہے, اور یہ ان کی باتوں سے تو یہی پتہ چل رہا ہے ابھی تک کہ کوئی ڈائریکشن نہیں ہے, کوئی راستہ نہیں ہے, بس چلی جا رہے ہیں اور ہم تمام ڈائریکشنوں میں بھجے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے جی, کبھی دائیں بائیں لیفٹ کوئی سمجھ نہیں آ رہی کیا ہے, اور کوئی بیٹھنے کو بھی تیار نہیں ہے یہ ڈٹرمن کرنے کے لیے کہ ہم نے کس طرف جانا ہے. اور ہر بندہ دوسرے پہ اپنی مرضی جو ہے وہ مسلط کرنا چاہتا ہے, وہ امپوز کرنا چاہتا ہے, وہ کسی کی سننا نہیں چاہتا. یہ میرا خیال ہے مسائل ہیں آج کی ایپیسوڈ کے. جیسے ڈاکٹر صاحب نے شروع میں کہا کہ انڈیا جب آزاد ہوا تو اس کو پتہ تھا, وہ پہلے پلان کر کے بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے کیا کرنا ہے, لینڈ ریفارمز کرنی ہے, کی کرنا ہے. سانو پتہ ہی کوئی نہیں ہے. ہم نے 56 میں تو کانسٹیٹیوشن بنایا,
फिर 62 में, फिर 73 में। हमें तो पता ही नहीं था हमारा कॉन्स्टिट्यूशन भी क्या होता है। उन्होंने 51 में आराम से कॉन्स्टिट्यूशन बना के उस पर अमल करना शुरू कर दिया। हमें आज तक नहीं पता बाय द वे। और हम यहाँ पे ये कहते रहे हिंदू मुसलमान की लड़ाई लड़ते रहे, किताबों में भी लिख दिया, सारा कुछ कर दिया कि वो हिंदू ने तुसी मुसलमान हो, हिंदू ने तुसी मुसलमान हो। वो क्या हम कहते हैं सुनते हैं। ये नहीं है कि इंडिया में मसाइल नहीं है, कोई इंडिया बड़ी कोई दूध का धुला हुआ है या वहाँ पे पता नहीं क्या कोई चीज़ें चल रही हैं। वहाँ पे 50,000 किस्म के मसाइल हैं, लेकिन कंपैरेटिवली बात होती है क्योंकि आज़ादी हमने साथ हासिल की, तो हमारी पॉलिटिकल क्लास और लोग जो थे वो कितने क्लियर थे किस तरह का पाकिस्तान होना चाहिए। एनी हो, थैंक यू वेरी मच डॉक्टर इमरान इकबाल साहब Thank you सर। for having me, Chima sir. इट्स ऑलवेज प्लेजर टॉकिंग टू यू एंड थैंक यू दोस्तों, बहुत शुक्रिया।